अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक़्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ असीर इश्क के 29th एपिसोड के पार्ट 1 के साथ, जिसका बेसब्री से आप लोगों को इंतज़ार रहा। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें, मुझे बताया करें कि मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लग रही है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा अव्वल। आप यहाँ अंधेरे में क्यों बैठे हैं? सफ़िया बेगम रूम में दाखिल हुई तो जब्बार साहब कमरे की लाइट ऑफ करके बैठे थे। कुछ नहीं, बस यूं ही। मैं जानती हूँ आप रानीम से बहुत मोहब्बत करते हैं। उसे गए अभी कुछ घंटे ही हुए हैं और आपने अपना क्या हाल बना लिया है। सफ़िया, रानीम मेरे जिगर का टुकड़ा है। मुझसे उसकी जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही है। दुनिया का ये दस्तूर क्यों है? क्यों एक बाप अपने जिगर का टुकड़ा किसी के हवाले कर देता है? जब्बार साहब ये कहते-कहते आप दीदा हुए। जब्बार साहब ये दस्तूर तो सदियों से चली आ रही है। बादशाह भी अपनी बेटी को अपने पास रख नहीं पाया है। हमें इसी दुनिया में रहना है, यहाँ के दस्तूर के साथ चलना है। फिर आपको तो खुश होना चाहिए कि ज़हरान हमारी रानी से जितनी मोहब्बत करता है, शायद ही कोई कर पाता। सफ़िया बेगम ने समझाने के गर्ज से कहा। जी, इस बात ने तो मुझे बहुत तसल्ली दी है कि ज़हरान हमारी रानी पर आँच भी आने नहीं देगा। बस, तो फिर खुशी-खुशी जैसे बेटी को रुख़सत किया है, वैसे ही आप भी खुश रहें, इंशाअल्लाह। हमारी रानी बहुत खुश रहेगी, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। जब्बार साहब के मुँह से बेसाख्ता ही निकला। वालिदा, आप ये सब बंद करवाएँगी या नहीं? या आप सबने मिलकर ये इरादा कर लिया है कि मेरी आज की रात बर्बाद करके ही दम लेंगे? ज़हरान शरारती अंदाज़ में गोया हुआ। हाँ, देखो ज़रा इस बेशर्म को, ज़रा कोई शर्म ओ हया है? कैसे माँ से खुलेआम ऐसी बातें कर रहा है? वालिदा, वालिदा, मेरी प्यारी वालिदा, समझा करें ना, मेरी शादी इंसान से हुई है। आपकी बहू बहुत नाज़ुक है, उसे नींद भी बहुत जल्दी आ जाती है। क्यों आप सब मिलकर मेरी इस नई ज़िंदगी की सुनहरी रात को काली करने पे तुली हुई हैं? या अल्लाह फ़र्ज़ंद, तुम अपनी दुल्हन के पास जाने के लिए बहुत ज़्यादा बेताब हो रहे हो। वालिदा, आप हमेशा से मेरी दोस्त की तरह रही हैं, इसलिए मैं आपसे कभी अपने दिल की बातें बताने में कतराता नहीं। आप जानती हैं ना, कितने सख्त इम्तिहान के बाद मेरी मोहब्बत मिली है। आप ही मेरी बेताबियों का हल निकाल सकती हैं। वालिदा, कुछ करें, खुदारा कुछ करें, मुझे इन झमेलों से निकालें। ज़हरान मलिके जिन का हाथ थाम कर मिन्नतें करता बोला। हाँ, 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 करती हूँ फ़र्ज़ंद, करती हूँ, तुम्हारी बेताबियों का कुछ हल निकालती हूँ। मलिका जिन ने हँसते हुए कहा। अच्छा मेरी बात सुनो। मलिका जिन ने कुछ देर सोचने के बाद कहा। जी वालिदा, ये जश्न तो पूरी रात ख़त्म नहीं होने वाला, क्योंकि किसी मामूली जिन की शादी नहीं हुई है, बल्कि सरदार सुलेमान के फ़र्ज़ंद की शादी हुई है। वालिदा, ये आपने मसले का हल निकाला है या मेरे ज़ख्मों पर नमक छिड़क रही हैं? ज़हरान चिड़चिड़े लहजे में गोया हुआ। अरे मेरी पूरी बात तो सुनो। जी, बोलें। तुम अभी अपने कमरे में चले जाओ। यहाँ कोई मुझसे तुम्हारे बारे में पूछेगा तो मैं संभाल लूँगी। पक्का? संभाल लेंगी ना? हाँ, हाँ, तुम फ़िक्र ना करो। अब जाओ अपनी दुल्हन के पास। शुक्रिया वालिदा, आपका बहुत शुक्रिया।
ہاں ہاں ہاں، اب جاؤ، تمہاری دلہن تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ زہران نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ والدہ، آپ اس وقت کہاں تھی؟ ابیر نے جس بز ہو کر عائلہ خاتون سے استفسار کیا۔ فرزند، تم میری جاسوسی کرنا چھوڑو اور آگے پیچھے ہونے والے اپنے خلاف سازشوں پر نظر ڈالو۔ عائلہ خاتون کی باتوں سے یہ محسوس ہو رہا تھا کہ وہ یہ بات جانتی تھی کہ ابیر نے اس دن ان کا پیچھا کیا تھا۔ میرے خلاف کون سازش کر رہا ہے؟ یہی تو بات ہے بیٹا، کہ تمہیں زفرہ کے ساتھ دوستیاں نبھانے سے فرصت ملے تو تمہیں اپنے آس پاس ہونے والی سازشوں کا علم ہو۔ والدہ، بات کیا ہے؟ صاف صاف کہیں نا، یہ پہیلیاں کیوں بجھا رہی ہیں؟ تمہارے چچا نے زہران اور اس انسانی لڑکی کا نکاح کروا کر ہمارے قبیلے میں لے آئے ہیں۔ وہاں محل میں جشن چل رہا ہے اور ہمیں کان و کان خبر تک نہ ہونے دی کسی نے۔ عائلہ خاتون نے یہ بات کر کے تو جیسے ابیر کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ کیا؟ زہران اور رانیم کا نکاح؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ چچا جان ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ میری جان، میں نے تمہیں پہلے ہی بتایا تھا، تمہارے چچا جان صرف تمہارے سامنے اچھائی کا ناٹک کرتے ہیں، انہیں تم سے کوئی محبت نہیں ہے، یہ بات تم ذہن نشین کر لو۔ یہ نہیں ہو سکتا، میں ابھی محل جا کر ایسا تماشا لگاؤں گا کہ ان کے سارے جشن کو برباد کر دوں گا۔ ابھی غصیلے لہجے میں گویا ہوا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں محل جانے کی، جو ہوا سو ہوا، اب تم اس انسانی لڑکی کو بھول جاؤ، اب وہ زہران کے نکاح میں ہے۔ زہران کمرے میں داخل ہوا تو رانی نیند کی وادیوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ سرخ جوڑے میں ملبوس زیور تک نہیں اتارے تھے اس نے، ویسے ہی سو گئی تھی۔ وہ سوتی ہوئی کسی خوبصورت کانچ کے مجسمے سی معلوم ہو رہی تھی۔ ہائے میری جان، مجھے بے چین کر کے خود کتنے چین سے سو رہی ہے۔ زہران رانیم کے برابر میں بیٹھ کر سرگوشی کے انداز میں بولا۔ رانیم؟ زہران نے اسے بہت پیار سے پکارا، لیکن مقابل کا کوئی جواب نہ ملا۔ لگتا ہے واقعی گہری نیند میں سو گئی ہے۔ ہائے، جس کے لیے اتنی جدوجہد کر کے آیا ہوں وہ محترمہ تو اپنی نیند پوری کر رہی ہے۔ یہ کہتا زہران رانیم کے سر کے بالوں کو سہلانے لگا۔ ابھی زہران کا لمس اسے محسوس ہی ہوا تھا کہ رانیم کی آنکھ کھل گئی۔ زہران، تم آ گئے؟ صبح ہو گئی ہے کیا؟ رانیم یکدم نیند سے بیدار ہوئی تو اس کے حواس گمسم سے تھے۔ نہیں میری جان، ابھی رات گزری نہیں ہے اور میں اتنی آسانی سے اس رات کو گزرنے بھی نہیں دوں گا، زہران نے دانستہ طور پر کہا۔ رانیم نے اس کی باتوں کا کوئی جواب نہ دیا۔ اچھا، اب جاگ گئی ہو تو اٹھ کر بیٹھو، تمہارے لیے ایک تحفہ لے کر آیا ہوں، امید ہے کہ تمہیں پسند آئے گا۔ زہران کے کہنے پر رانیم اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ زہران نے ایک مخملی باکس اس کے سامنے پیش کیا۔ یہ کیا ہے؟ خود کھول کر دیکھ لو میری جان۔ رانیم نے باکس کھولا تو اس میں سچے موتی کا ایک بہت خوبصورت ہار تھا۔ یہ بہت خوبصورت ہے زہران، بہت زیادہ خوبصورت ہے۔ تمہیں پسند آیا؟ بہت اچھا ہے۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، بتائیے گا کہ میری ناول آپ لوگوں کو کیسی لگتی ہے۔
میری نیو ناول آ رہی ہے ارتکاب جرم، اس کا پرومو میں نے ٹک ٹاک پہ شیئر کیا ہے، وہ آپ لوگ دیکھیں اور اس کی ڈیمانڈ کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ میری اولڈ ناول بھی ریڈ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔